बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बिच्छू एक हफ्ते तक अपना सांस रोक सकता है और खुराक के बगैर पूरा साल रह सकता है। अंडे के छिलके पीस कर पौधों में डालो, पौधे बहुत जल्दी बढ़ने लगेंगे। अगर किसी को दिल की कोई भी तकलीफ़ हो, वो फर्द सीढ़ियाँ चढ़ने से गुरेज करे। ये ख़तरनाक साबित हो सकता है। दमे की बीमारी बराह रास्त फेफड़ों की बीमारी है। ऐसे अफराद सीढ़ियाँ मत चढ़ें। मसाले, चूल्हे और रोशनी की तपिश से दूर रखें। अगर आप ऐसा करते हैं तो मसालों की खुशबू मुतासिर हो सकती है। अगर ज़ुकाम हो जाए तो कोयलों पर थोड़ी सी चीनी डालकर इसका धुआं सूंघें। ज़ुकाम फौरी ख़त्म हो जाएगा। खजूर और अनार खाने से बूढ़ी बीवी भी जवान नज़र आने लगती है। खांसी से जान छुड़वानी हो तो गुड़ को गर्म करके चाट लो, अफाका हो जाएगा। पालक का रस पीने से यरकान और बुखार में आराम मिलता है। अगर सांस लेते वक्त दर्द महसूस हो तो ये पेट में पथरी होने की निशानी है। बदन सुस्त हो जाए और थकावट रहने लगे तो भैंस का कच्चा दूध पी जाओ, दोबारा बदन में चुस्ती आ जाएगी। हामला औरत गाजरें खाया करे, बच्चे को ज़िंदगी भर खून की कमी नहीं होगी। जब हमें छींक आती है तो एक सेकंड के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है। इसलिए नई ज़िंदगी मिलने पर अल्लाह करीम का शुक्र अदा करना चाहिए। जो ख़वातीन गैर मर्दों से ताल्लुक़ कायम रखती हैं, इनकी ख़ास पहचान ये होती है कि वो हर मर्द पर नज़र रखती हैं और गैर महरम मर्दों से बातें करने और सुनने से मज़ा लेती हैं। जिस घर के अंदर ख़वातीन को दुख मिलते हों, ऐसे घर बहुत जल्दी बर्बाद हो जाते हैं। जल्दबाजी में किया जाने वाला फ़ैसला नहायत नुकसानदेह होता है। जब भी कोई फ़ैसला करना हो तो हमेशा ठंडे दिल और दिमाग से करो। रोज़ाना आधा घंटा पैदल चलो, बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। खाना हमेशा ठहर ठहर कर और चबा कर खाने से वज़न में कमी होने लगती है। शोरबे वाले सालन में रोटी भी भिगो कर खाने से कब्ज़ दूर हो जाती है। जिन ख़वातीन को ज़्यादा माहवारी आती हो वो कचनार का इस्तेमाल ज़्यादा करें। बाल गिरने का मसला हो तो मक्खन में नमक मिलाकर बालों में लगाओ, बाल गिरना रुक जाएंगे। छोटे बच्चों के पट्टे मजबूत करना चाहते हैं तो नीम गर्म पानी के अंदर नमक डालकर नहलाओ। सर पुराने अचार के तेल की मालिश करने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। दांतों को नमक से साफ़ करने से दांत चमकदार हो जाते हैं। अगर गुर्दों की कमज़ोरी हो तो बेसन खाएं, गुर्दे ताकतवर हो जाते हैं। बाएं हाथ से खाने वाले का दिल कमज़ोर होता है और याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। कानों के अंदर एक से ज़्यादा छेद करवाने से दिमाग की कमज़ोरी हो जाती है। लहसुन निगल लो, खून की कमी दूर हो जाएगी। जिस घर में फ़ास्ट फूड ज़्यादा खाया जाता है वहाँ बीमारियाँ भी ज़्यादा आती हैं। प्लास्टिक के चम्मच से खाना मत खाओ वरना चखने की हिस्स कम हो जाती है। औरतें सुबह उठकर सबसे पहले नाश्ता करें, फिर कोई काम वगैरह करें, वरना अंदरूनी तौर पर कमज़ोर हो जाएंगी। नाश्ता ना करने वाली सेहतमंद नहीं होते। दूध पिलाने वाली औरतें या हामला औरतें दिन में 12 गिलास पानी पिएं। बालों में दिन में 3 मरतबा कंघी करो, बाल गिरने की बीमारी दूर हो जाएगी। गुस्सा कंट्रोल करने के लिए बदन को ढीला छोड़ दें या गहरी सांस लें और फिर उल्टी गिनती गिनना शुरू कर दें। किसी के बदन पर तेज़ाब गिर जाए तो मुतासरा जगह पर फ़ौरन दूध डाला जाए। गला ख़राब हो तो सरसों के तेल से गले को मालिश की जाए तो बहुत फ़र्क पड़ता है। सर्दी के मौसम में
ادرک کا استعمال بے حد فائدہ مند ہے کیونکہ ادرک نزلہ، کھانسی، گلا درد جیسے موسمی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ ادرک کے چند ٹکڑے ابلے ہوئے پانی میں ڈال کر پینا کھانسی اور گلے کی سوجن میں آرام دہ ہو سکتا ہے۔ ٹھنڈا پانی دل کی 4 رگوں کو جوڑ دیتا ہے۔ دل کی اصلی رگ بھی بند کرنا ہے جو کہ ہارٹ اٹیک کا سبب بنتا ہے۔ اکثر لوگوں کو جوانی میں ہی ہارٹ اٹیک ہونے لگتا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ زیادہ ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کرتے ہیں۔ ٹھنڈا پانی معدے کو اور بڑی آنت کو بھی نقصان پہنچاتا ہے۔ آنکھوں میں شہد کو سرمے کی طرح لگانے سے آنکھوں میں چمک پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی مراد پوری نہیں ہوتی تو سورہ یاسین پڑھ کر دعا مانگو، ہر مراد پوری ہوگی۔ اگر گھر میں لال بیگ اور چیونٹیاں زیادہ ہیں تو ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے فرش پر چاک سے لکیریں لگا دیں، چیونٹیاں اور لال بیگ غائب ہو جائیں گے۔ اگر چاندی کا زیور کالا ہو جائے تو اس پر ٹوتھ پیسٹ لگا کر اچھی طرح صاف کرو، زیور صاف اور دوبارہ چمک جائے گا۔ اگر کافی پینے کے بعد کچھ بچ جائے تو اس کو ضائع کرنے کے بجائے پودوں میں ڈال دیں، یہ اچھی کھاد کا کام کرے گی۔ اگر لیموں کا رس زیادہ نکالنا ہے تو اس کو اوون میں ہلکا سا گرم کر لیں، پھر گرم پانی میں کچھ دیر کے لیے رکھیں، پھر استعمال کریں۔ کھانے سے قبل تھوڑا سا نمک چکھ لینے کی عادت ڈالو، اس سے انسان بہت سارے امراض سے محفوظ رہتا ہے۔ ہاتھوں سے مسالوں کی تیز مہک دور کرنی ہے تو ٹوتھ پیسٹ مل لیں، لہسن، پیاز، مرچوں وغیرہ کی مہک دور ہو جائے گی۔ سبز مرچ فریج میں رکھنے سے قبل اس کی اوپر والی ڈنڈی اتار کر رکھیں، اس سے مرچ کافی دیر تک تازہ رہتی ہے۔ چائے کو زیادہ مت پکائیں، اس سے چائے بدمزہ ہو جاتی ہے۔ چائے کو پھینکنے کے بجائے شیشے کے برتن صاف کر لیا کرو۔ سائیکالوجی کے مطابق بھولی ہوئی بات کو آنکھیں بند کر کے یاد کرنے سے بھولی ہوئی بات یاد کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اگر کبھی آپ اپنی ہنسی نہ روک پائیں تو آپ خود کو چٹکی کاٹیں۔ سائنس دان کہتے ہیں کہ آپ اونٹ کے دودھ سے دہی نہیں بنا سکتے جب تک اس میں بھیڑ، بکری یا بھینس کا دودھ نہ ملایا جائے۔ مولی کے پتوں کا رس نکال کر پی جاؤ، یہ یرقان کی بیماری کو دور کرتا ہے۔ پستہ کولیسٹرول کی مقدار کو کم کر دیتا ہے۔ بائیں پاؤں میں سوجن آ جائے تو دل کمزور ہونے کی علامت ہے۔ مچھلی کھاؤ، بال جلدی سفید نہیں ہوں گے۔ جو لوگ دودھ میں گڑ ڈال کر استعمال کرتے ہیں ان کے پیٹ کی چربی جلدی پگھلنے لگتی ہے اور موٹاپے سے جلدی چھٹکارا مل جاتا ہے اور زندگی بھر قبض کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ بخار میں افاقہ نہ ہوتا ہو تو فوراً چاولوں کا ابلا ہوا پانی پی لیں، بخار ٹھیک ہو جائے گا۔ چہرے پر مکھن لگا کر سونے سے چہرے کی جلد نکھر جاتی ہے اور چمکدار ہو جاتی ہے۔ دہی میں کالی مرچ ڈال کر کھانے سے ہمیشہ جوانی رہتی ہے۔ معدے کی گرمی سے جان چھڑوانی ہو تو سونف والا پانی پی لیا کریں۔ دھنیا اور سونف پیس کر چٹکی بھر پھانک لینے سے ہائی بلڈ پریشر نارمل ہو جاتا ہے۔